अस्सलाम वालेकुम जी। न्यूज़ अपडेट में खुशामदीद। मुल्क में आज सियासी हवाले से बहुत ज़्यादा जो डेवलपमेंट है वो हुई हैं और अद्वियात के हवाले से एक बुरी खबर आई है, वो खबर भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। लेकिन जो सबसे बड़ा जो मसला था वो था इंतखाबात का, केपी के और पंजाब में इलेक्शंस का। तो वो आज सबसे बड़ी जो खबर है वो आ गई है, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। और ये जनाब खबर आई है, सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब ने 30 अप्रैल को इंतखाबात का जो बाकायदा तौर पर जो तारीख है उसका ऐलान कर दिया है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से 30 अप्रैल और 7 मई की जो तारीखें, ये दो तारीखें जो थी वो उनको खत लिखा गया था और जिस पर फिर सदर पाकिस्तान ने 30 अप्रैल की तारीख की जो मंजूरी है वो दे दी है। अब इसके बाद बाकायदा तौर पर जो पीडीएम जो है, इत्तेहादी पार्टियां जो है, अब इनकी नींदें उड़ गई हैं। और आज जनाब आसफ अली जरदारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब और शहबाज शरीफ की बाकायदा तौर पर अहम एक मुलाकात भी हुई और उस मुलाकात में ये जो आज की जो तारीख थी इसका जो है वो सियासी जो तबादला ख्याल है वो किया गया, क्योंकि अब इन लोगों को समझ ही नहीं आ रही। लेकिन ज़राए का एक और भी बात है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ज़राए का कहना यह भी है कि इस वक्त पीडीएम जो है और ख़ास तौर पर मरियम नवाज साहबा जो है वो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल कर रही हैं कि जी कुछ भी हो जाए, जो इंतखाबात हैं वो नहीं होने चाहिए। देखें, पहले तो ये लोग कहते थे, अगर मैं शुरू से बात करूं तो सबसे पहले ये कहते थे इमरान खान साहब को कि इमरान खान जो है वो असम्बलियां नहीं तोड़ेगा। उससे पहले कहते थे कि लॉन्ग मार्च नहीं होगा, लेकिन सबने देखा लॉन्ग मार्च भी हुआ और किस भरपूर तरीके से लोगों ने उस लॉन्ग मार्च में शिरकत की। उसके बाद फिर जैसे ही खान साहब ने असम्बलियां तहलील करने की बात की तो फिर सारे टीवी चैनल्स पर आकर ये लोग दिन रात यही बात करते थे कि हम तो खुद चाहते हैं कि आप असम्बली को जो है वो तोड़े, आप असम्बलियां तहलील करें तो फिर जो इंतखाबात हैं वो हम करवा देंगे। लेकिन खान साहब ने ये सरप्राइज भी इनको दे दिया। तो अब इन्हीं सरप्राइजेस की वजह से इस वक्त जो पीडीएम है इसकी जो नींदें हैं वो उड़ गई हैं। दूसरी तरफ खान साहब ने एक अहम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो लाहौर में हुई, जमान पार्क में हुई और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में खान साहब ने बड़ी आज एक खुलकर बातें की हैं। और जिन लोगों का कुछ ख्याल था कि खान साहब जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, तो आज खान साहब ने उनकी जो गलत फहमियां हैं वो भी दूर कर दी हैं। ये खबर मैं सबसे पहले आपके सामने रखता हूं, फिर जो अद्वियात वाली खबर है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता चलूंगा। सबक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कहा है कि ऐसे लगता है आर्मी चीफ मुझे अपना दुश्मन समझ रहे हैं। इस्टेब्लिशमेंट से कोई लड़ाई नहीं, अब कोई बात करने को तैयार ही नहीं तो मैं क्या करूं। लाहौर में सहाफ़ियों से मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए इमरान खान का कहना था कि मेरी इस्टेब्लिशमेंट से कोई लड़ाई नहीं। कोई ये समझता है घुटने टेक दूं तो ये नहीं हो सकता। साथ ही साथ खान साहब ये भी क्लियर कर रहे हैं कि अगर किसी को लगता है कि मैं घुटने टेक दूंगा तो ये भी नहीं हो सकता। अब कोई बात करने को तैयार ही नहीं तो मैं क्या करूं। मुल्क की बेहतरी के लिए आर्मी चीफ से बात करने को तैयार हूं। उन्होंने कहा चैलेंज करता हूं, मुझ पर और अहलिया पर एक करप्शन का केस साबित कर दें। यानी कि देखेंगे इमरान खान साहब चैलेंज कर रहे हैं कि कोई एक जो करप्शन का केस है आप वो ही साबित कर दें। ज़रा आप कहें ये जो मरियम नवाज साहबा हैं, या ज़रा आप कहें नवाज शरीफ साहब से, आसफ जरदारी से या मौलाना फजलुर रहमान साहब से कि क्या वो चैलेंज करते हैं? है उनमें इतनी हिम्मत कि वो चैलेंज करें? ये लफ्ज़ भी अगर वो बोल दें यहाँ पर तो जैसे ही अदालतें उनके खिलाफ अगर कोई केस बनता है तो ये लोग तो दोबारा से स्ट्रेचर और व्हील चेयर पर लेट जाते हैं। ये इनकी सारी ड्रामेबाजियां होती हैं। उनका कहना था कि पूरा जोर लगाया गया परवेज इलाही मेरा साथ छोड़ दे, अब हमने परवेज इलाही के साथ वफादारी दिखानी है, मैंने किसी के साथ बेवफाई नहीं कर सकता। सबक वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि जान के खतरे से मुतल्लक मेरी रिकॉर्ड शुदा वीडियो मौजूद है, वीडियो बैरून मुल्क मौजूद है। उन्होंने कहा कि एक ही बार में आम इंतखाबात हो जाए तो पैसे की बचत होगी, हम पीडीएम के एम्पायर्स के बावजूद इलेक्शन जीतेंगे, ओवरसीज पाकिस्तानी पीटीआई के साथ हैं। पीटीआई चेयरमैन ने कहका लगाते हुए कहा कि मखसूस नशिस्तों पर खवातीन भी चाहती हैं वो वज़ीर आला पंजाब बने, पंजाब के वज़ीर आला का फैसला अभी कर लिया तो कत्लेआम हो जाएगा। इनका कहना था कि इस्लामाबाद हवाई जहाज से ना जाने का फैसला रात 12 बजे किया,
خبر آئی تھی مجھے ایئرپورٹ سے گرفتار کر کے بلوچستان لے جانا چاہتے تھے، جنہوں نے میری حفاظت کرنی ہے، مجھے ان سے ہی خطرہ ہے، جیل میں ڈالنے سے اور ووٹ پڑتے ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ آرمی چیف ہی میرے خلاف کوئی کرپشن کا کیس نکال لے، یعنی کہ وہ آرمی چیف کو بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی کوئی اگر میرے خلاف کوئی کیس بنتا ہے تو وہ بھی کوئی نکال لیں۔ آرمی چیف مجھے اپنا دشمن سمجھ رہے ہیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ نہیں ہے کہ سیاست کیا ہوتی ہے۔ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے میری کمر میں چاقو مارا، انہوں نے روس کی مخالفت میں تقریر کی، اس تقریر پر جنرل ریٹائرڈ باجوہ کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے تھا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی ولی عہد وزیر اعظم محمد بن سلمان اب بھی میرے ساتھ رابطے میں ہے، فوج کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے، اور یہ وہی بات ہے جو میں شروع سے ایک کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب صرف ایک چیز چاہتے ہیں کہ جو فوج ہے وہ ایک اپنا کام کرے اور جو سیاستدان ہے وہ صرف سیاست کرے۔ تو آج بھی عمران خان صاحب نے اپنی اسی روایت کو برقرار رکھا۔ دوسری طرف جو میں نے آپ کو خبر کا بولا تھا ادویات، اب دیکھیں کہ کس طرح سے ملک میں اس وقت کیا حالات ہو گئے ہیں کہ ادویات، یعنی کہ اب تو یہاں پر اگر ان لوگوں نے جینا مشکل کیا تھا اب تو بیماری سے یہ تو مارنا ہی چاہتے ہیں۔ وہ جس طرح سے کہا تھا نا بلاول بھٹو نے، یہ تو وہی بات ہو گئی کہ ہم جو امیر ہے اگر وہ اور زیادہ امیر ہو جائے گا تو پھر وہ غریب کی مدد کرے گا، تو یہ تو چاہتے ہیں کہ غریب جو ہے وہ مر ہی جائے۔ اب آپ دیکھیں کہ ملک بھر میں جان بچانے والی ادویات سمیت 131 ادویات کی شدید قلت پیدا ہو گئی، جس پر وفاقی وزارت صحت حکام نے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کو خط لکھ دیا۔ وفاقی وزارت صحت کے حکام نے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کو لکھے گئے خط میں صورتحال سے آگاہ کیا گیا۔ اسلام آباد کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے مطابق اس وقت اسلام آباد میں 131 ادویات ناپید ہو چکی ہیں، یعنی کہ آپ خود اندازہ کریں کہ کتنے جو حالات ہیں وہ سنگین ہو گئے ہوئے ہیں اس وقت، کہ کیا سے کیا ان لوگوں نے ملک کو بنا دیا ہے، لیکن مجال ہے کہ یہ لوگ ابھی بھی الیکشنز کی طرف جائیں۔ اچھا، دوسری طرف جو لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ ایک سنایا ہے تحریک انصاف کے، جو جن رہنماؤں نے گرفتاری دی تھی ان کو اب رہائی کا جو حکم ہے ان کا وہ جاری ہو چکا ہے۔ تو اب اس سے لگ تو یہ رہا ہے کہ ہواؤں کا جو رخ ہے وہ چینج ہو رہا ہے۔ دیکھیں اب اگر پنجاب میں الیکشنز ہو جاتے ہیں تو پھر یہاں کون جیتے گا اس پر اب کسی قسم کی کوئی بحث بنتی نہیں، سب کو پتا ہے اس وقت مقبولیت کس کی ہے۔ اگر کے پی کے میں تو کے پی کے تو پہلے بھی پی ٹی آئی کا تھا اور وہ آج بھی پی ٹی آئی کا ہے، تو دیکھیں اب کس طرح سے حالات جو ہیں وہ بدلنا شروع ہو گئے ہوئے ہیں۔ اور اگر اس پر میں ایک اور بات کرتا چلوں کہ اگر جناب جنرل عاصم منیر صاحب کی اور عمران خان صاحب کی اگر ملاقات ہو جاتی ہے، جو کہ اس وقت سب سے بڑی پریشانی کا باعث بنی ہوئی ہے پی ڈی ایم کے لیے، کیونکہ پی ڈی ایم قطعاً نہیں چاہتی کہ یہ ملاقات ہو یا کچھ اس طرح سے۔ لیکن ایک اور میں بات کرتا چلوں کہ اگر کچھ جو اس وقت ٹی وی چینلز ہیں وہ تو کچھ بتا رہے ہیں کہ شاید عمران خان صاحب کو ڈیل کے چکر میں ہے، تو میں یہ بات یہاں پر کلیئر کر دوں کہ خان صاحب کسی بھی قسم کی کوئی ڈیل کے چکر میں نہیں، اور انہوں نے تو واضح طور پر یہ بات بھی کر دی ہے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ تو اس سے پھر ظاہر تو یہی بات ہو رہی ہے۔ تو اب لگ تو یہ رہا ہے کہ جیسے ہی یہ الیکشنز ہوں گے، یہاں ہو سکتا ہے جس طرح سے خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ جو جنرل الیکشنز ہیں وہی ہو جانے چاہیے، ویسے میری بھی ذاتی رائے یہی ہے، اور جو بھی محب وطن جو پاکستانی ہے اس کا اس وقت یہی حال ہے کہ ملک میں اس وقت الیکشن ہو جانے چاہیے، چونکہ اس وقت انتخابات جو ہیں وہ واحد حل ہے ملک کو اس بحران سے نکالنے کا۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔